हमारा मकसद ये था कि आज जो काबीना में कुछ फैसले हुए हैं मईशत के सिलसिले में और कुछ कवानीन की अप्रूवल दी गई है उनके बारे में आपसे बातचीत करें और फिर जो इकॉनमी की जनरल सिचुएशन है उसके बारे में भी और इन लॉज के बारे में भी कोई क्वेश्चन एंड आंसर्स हों तो बोल दें। आज बुनियादी तौर पर 3 बड़े कवानीन के लिए काबीना ने अप्रूवल दी और इन तीनों का मकसद ये है कि मुल्क के अंदर जो हमारे अदारे हैं उनको किस अंदाज में मजबूत किया जाए और किस अंदाज में पाकिस्तान में मईशत को मुस्तहकम किया जाए और आगे आने वाले दिनों के लिए एक अच्छी फाउंडेशन जो है बुनियाद जो है वो बनाई जाए। तो पहला जो कानून था वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के लिए मज़ीद ऑटोनॉमी का है। इसका बुनियादी मकसद ये है कि पहले पहल हम उनका मैंडेट जो है वो तय करें और ये मैंडेट दुनिया में अमूमन जो स्टेट बैंक का होता है जैसे मरकज़ी बैंक जो होता है उसका होता है प्राइस कंट्रोल या फाइटिंग इन्फ्लेशन। तो यहाँ पर भी ये मरकज़ी जो उनका ऑब्जेक्टिव होगा वो यही होगा, टू कंट्रोल इन्फ्लेशन, टू फाइट द इंक्रीज इन प्राइसेस जिस तरह दुनिया के दूसरे ममालिक में है। इसके साथ ही उनकी जो एक्सचेंज रेट और मॉनेटरी पॉलिसी की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो करेंगे और आज़ादाना एक माहौल में करेंगे विदाउट इंटरवेंशन फ्रॉम द गवर्नमेंट। तीसरी चीज़ ये कि स्टेट बैंक का जो गवर्नर है उसके टर्म में भी 5 साल का इजाफा होगा तो एक सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर जो है गवर्नर साहब को जो भी हो उससे मिलेगी। फिर हुकूमत जो है वो स्टेट बैंक से बोरो करना या गारंटीज़ लेना जो माजी में एक बहुत मेरे ख्याल में इस चीज़ का बुरे अंदाज में इस्तेमाल भी हुआ है उसको ख़त्म किया जा रहा है ताकि फेडरल गवर्नमेंट अपने ज़राए से और अपनी एफ़र्ट से और कमर्शियल मार्केट्स के थ्रू अपनी फाइनेंसिंग करे। चौथी चीज़ यही है कि जो एक मॉनेटरी एंड फिस्कल पॉलिसी कोऑर्डिनेशन बोर्ड रहा है उसे भी ख़त्म किया जा रहा है और उसकी बजाय हुकूमत को ये इख्तियार है कि वो खुसूसी कमिटीज़ बनाकर कोऑर्डिनेशन करे। इन और स्टेट बैंक जो है उसको पार्लियामेंट के अंदर अकाउंटेबल भी किया जा रहा है। अब इस सारी चीज़ का बुनियादी मकसद ये है कि हम पाकिस्तान के जो अहम इक़्तिसादी अदारे हैं उनको मजबूत बनाएं और उनको 21वीं सदी के जो तकाज़े हैं उनके मुताबिक उनको एक हैसियत भी दें और उनकी कैपेसिटी भी दें और उनको ऑटोनॉमी भी दें। दूसरा जो कानून बना है वो पाकिस्तान के जो स्टेट ओन एंटरप्राइजेस यानी जो हुकूमती अदारे हैं खुसूसी तौर पे जो बिज़नेस की एक्टिविटी में इंगेज्ड हैं। आपको पता है कि ये मुख्तलिफ अदारे या मुख्तलिफ कंपनीज़ कई अंदाज से चल रहे हैं। किसी के अपने कवानीन हैं, कोई स्टेट सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के अंडर हैं, कोई स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हैं, कोई डायरेक्टली मिनिस्ट्रीज़ को रिपोर्ट कर रहे हैं। तो एक हौच पौच वाला निज़ाम है और कोशिश ये की जा रही कि इस कानून के तहत उनको एक मरकज़ी अंदाज में चलाया जाए और मिनिस्ट्रियों का जो बहुत ज़्यादा इंटरवेंशनिस्ट रोल है उसको कम किया जाए और मिनिस्ट्रीज़ के बजाय इसको फुल गवर्नमेंट के मातहत किया जाए और मिनिस्ट्रीज़ का रोल उसके अंडर सबस्यूम किया जाए। दूसरी चीज़ ये कि जो इनके बोर्ड और उसका चेयरमैन है ये भी हुकूमत करेगी अपॉइंट एक ट्रांसपेरेंट अंदाज में जिसमें कमिटीज़ बनाई जाएंगी जो ये सिलसिला जो है एक शफाफ और प्रोफेशनल अंदाज में करेगी और जो CEOs होंगे इन कंपनीज़ के यानी चीफ एग्जीक्यूटिव वो ये बोर्ड्स जो हैं
وہ اپوائنٹ کریں گے، بجائے اس کے کہ منسٹر صاحبان اور سیکرٹری صاحبان بیٹھے یہ فیصلے کر رہے ہوں، تاکہ پروفیشنلزم ہو اور یہاں پر بھی اداروں کو ایک جو ماڈرن تقاضے ہیں ان کی بنیاد پہ چلایا جائے، اور ان کو سیکیورٹی آف ٹینیور دی جائے، اور ان کو روز شام صبح تبدیل نہیں کیا جائے۔ اسی طرح سے ان ایس او ایز کو ہم پیپرا کے جو رولز ہیں ان سے بھی چھٹکارا دلانا چاہ رہے ہیں، تاکہ یہ بزنسز کے اندر کمپیٹ کر سکیں اور ان کی ڈیسیشن میکنگ یعنی فیصلہ سازی کی جو رفتار ہے وہ اتنی سلو، اتنی کمزور رفتار نہیں ہو کہ وہ کمپیٹ نہیں کر سکیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ کمپیٹ کریں، ان کی لیڈرشپ پروفیشنل ہو، ان کو لیڈرشپ کو بار بار بدلایا نہیں جائے، اور ان کو منسٹر یا منسٹریز کی طرف سے بار بار انٹرونشن یا مداخلت نہیں ہو۔ تیسرا جو قانون آج اپروو کیا کابینہ نے، اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو پاکستان کے ٹیکسز کا نظام ہے اس میں کئی طرح کی ایگزیمپشنز ہیں، یعنی لوگوں کو چھوٹ دی گئی ہے ٹیکسز سے، خصوصی کمپنیز کو یا خصوصی سیکٹرز کو، اور اس قانون کا مقصد یہ ہے کہ ان ایگزیمپشنز میں کمی کی جائے، تاکہ جو ٹیکس کا نظام ہو وہ یونیفارم ہو، وہ ایک سطح پہ ہو ہر ایک کے لیے، اور اس میں خصوصی مراعات نہیں دی جائیں کچھ طبقوں کو، تاکہ یہ شفافیت بھی ہو اور فیئر پلے ہو اور ایک منصفانہ طریقہ ہو۔ تو یہ سسٹم جو ہے اس میں کارپوریٹ سیکٹر کے لیے خصوصی طور پہ ہوگا، اور اس کے اچھے فائدے ہوں گے، اور ہماری جو خواہش ہے اور اس پرائم منسٹر کا ویژن ہے کہ ٹیکسز جو ہیں وہ اس انداز میں کلیکٹ کیے جائیں کہ جس کا اثر غریبوں پہ کم پڑے۔ تو یہ ٹیکس ایگزیمپشنز جو ہیں کم کر کے یا ختم کر کے اس میں جو فائدہ ہے ٹیکس ایویژن کا وہ بھی کم ہوگی، اور ٹیکس کلیکشن جو ہے وہ بھی بڑھے گی۔ تو یہ تینوں قوانین ہیں جن کے لیے آج اپروول ملی ہے، اور ہم ان کو فاسٹ ٹریک کے اوپر انشاءاللہ قانون سازی کے لیے لے جا رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ پچھلے چند دنوں میں آپ نے سنا ہوگا کہ پاکستان اور انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کا جو تعلق ہے وہ دوبارہ فارمل انداز میں اس کو اسٹارٹ کیا گیا ہے۔ وہ چند مہینے کرونا وائرس کی وجہ سے ایک پاز کی شکل میں تھا، اور اس کے لیے بھی انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ یعنی آئی ایم ایف کے جو انٹرنیشنل بورڈ ہے وہ بھی جلد ملے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ریویو کے بعد پاکستان کو وہاں سے جو فائنینشیل لینڈنگ ہے وہ دوبارہ جو ہے ریزیوم ہو جائے گی۔ تو اس کے علاوہ اکانومی کے اوپر مزید باتیں کی جا سکتی ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں ڈاکٹر عشرت صاحب سے کو بھی موقع دوں کہ وہ اسٹیٹ بینک ایکٹ کے اوپر یا یہ ایس او ای ایکٹ پہ کچھ کہنا چاہیں تو کہیں، اینڈ دین ہمارا بنیادی مقصد آپ کے ساتھ کویسچن آنسر